शेख साहब, कल आपने एक पोस्ट लगाई है और उस पोस्ट के ऊपर काफी जो है वो एक आप ये समझें कि अजीबो-गरीब खबरें गर्दिश कर रही हैं। वो अंदर की खबर है, हकीकत में अंदर की खबर है, कसर खिलाफत की, खानदान मिर्जा की खबर है। और जैसे हमने बैनर भी लगाया है इस चीज को समझने के लिए, क्या मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी साहब जो हैं, उनकी अपनी फैमिली क्या वो अहमदियत को क्विट कर रही है? क्या वो जा रही है, अहमदियत को छोड़ रही है? अब ये शेख साहब के पास ताजा ताजा बादे सबा जो है, चिड़िया जो है वो खबर लेकर आई है, तो शेख साहब से सुनते हैं उन्हीं की जुबानी। आए शेख साहब, बताएं क्या खबर है और क्या इसके हकायक हैं और क्या इसका बैकग्राउंड क्या है? जी शेख साहब। जी, थैंक यू आमिर, थैंक यू। मैं गुजारिश करूंगा कि आप मेरा फेसबुक का जो पेज है वहाँ पे तमाम सुनने देखने वाले उस पे ओरिजिनल एक एक्सपल्शन लेटर है जो खलीफा सानी मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद की पोती के अखराज का, और उसके साथ ही उसके खामद का लेटर टू मसरूर है अहमदियत छोड़ने का। अब आप ये देखें कि ये एक ऐसी चीज़ है जिससे इनके कसर खिलाफत की दीवारें हिली नहीं हैं बल्कि टूट गई हैं। ये जो अखराज है, जिस खातून का अखराज है, उनका नाम है अमतुल वकील। ये पोती हैं मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद अल मारूफ खलीफा सानी व मुस्लिम माऊद, और उनके जो मियाँ हैं, उनके खामिद जो हैं, वो पोते हैं इसी मुस्लिम माऊद अल मारूफ खलीफा सानी मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद, और उनका नाम भी अपने दादा के नाम पे मिर्ज़ा महमूद अहमद है। उनका नाम मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद था, ये मिर्ज़ा महमूद अहमद है। अब जैसा कि ये सवाल कि ये लोग अहमदियत छोड़ लें, अब ये बड़ी मजे की बात है कि अगर मैं आपको ये बताऊं कि खानदान के ही एक फर्द ने, जब मैं तहकीक कर रहा था, जब मैं ये पता ले रहा था कि अमतुल वकील कौन है और मिर्ज़ा महमूद कौन है, तो जो मुझे इत्तला मिली है, जो मैं आपको बता रहा हूँ कि ये दोनों पोती और पोता है, आपस में मियां बीवी, ये मिर्ज़ा महमूद के हैं। तो उसी खानदान के फर्द ने मुझे जो एक बात कही, मतलब उन मैं खुलासा उसका या उसका मफहूम अर्ज कर देता हूँ। उनका कहना था कि शेख साहब, बात यह है कि बड़ी देर से जब से आप प्रोग्राम कर रहे हैं और मतलब उन चीज़ों की तरफ जब आपने तवज्जो दिलाई जो हज़रत मसीह मऊद की किताबों के आपने हवाले दिए और बताए आपने, और शुरू में मतलब मेरा ख्याल है कि जितनी आपको ख़ानदान मसीह मऊद से गालियाँ पड़ी हैं शायद ही किसी को पड़ी हों। तो हर कोई बंदा ये कहता था कि नहीं, ये शख्स गलत कहता है, ये है, ये वो है। तो हम लोग कहते थे कि नहीं। तो जब फिर हमने थोड़ी देर के लिए सोचा, और ख़ास तौर पे अब उन्होंने मेंशन किया कि ख़ास तौर पे खलीफा सानी के बेटे मिर्ज़ा रफ़ीक अहमद, जिसे मियाँ फीकी भी कहते थे, जिनका मैंने एक अपने इंटरव्यू भी अपने यूट्यूब पे दिया हुआ है, कहने लगे जब आपकी उनसे बात हुई तो उस चीज़ ने हमें सोचने पे मजबूर किया, और हमने मिर्ज़ा साहब की मतलब वो चीज़ों के ऊपर गौर किया। तो हमें ये चीज़ नज़र आई कि हाँ, कहीं अगर हम तहकीक करें, इस्लामिक लिटरेचर को पढ़ें, तो वाक़ईतन हो सकता है कि हमारे ये जो दादा परदादा थे, नाना परनाना थे, इन्होंने, यानी मिर्ज़ा साहब की तरफ इशारा करके कह रहे हैं कि उन्होंने वाक़ईतन ही कहीं वहीं से बातें लेके तो नहीं की हुई। क्या वाक़ईतन ये हैं भी अल्लाह के अपॉइंटी या नॉट? ये उनके अल्फाज। और वो कहते हैं कि इसका सबूत जो है ना, वो बड़ी मजे की बात है कि उन्होंने कहा कि इसका सबूत इससे पहले गो आ चुका, लेकिन आज जिसे कहते हैं ना द नेल इन द कफन, कि जो आखिरी ज़र्फ कारी लगाई है मिर्ज़ा बशीरुद्दीन महमूद के पोते ने खत लिख के कि मैं इस नाइंसाफी पे मतलब मैं जमात छोड़ता हूँ। ये आप देख लीजिएगा। मैं आपको सिर्फ एक उसका हल्का सा दिखा देता हूँ, मेरे जो आईपैड पे है। तो लेकिन इसको आपने जिसे कहते हैं ना, ये आमिर जरा इसको कर दें आप क्लोज अप थोड़ा सा, तो शायद ये देखें जी। अ, ये चीज़ है, इस मेरे पेज पे ये चीज़ आपको मिलेगी। ये लेटर जो है ये मिर्ज़ा महमूद का है, वहां से आप सही देख सकेंगे, पढ़ सकेंगे। उन्होंने लिखा, वो उन्होंने फरमाया, जो खानदान के फर्द बात कर रहे हैं मुझसे, कहने लगे कि साबित हो गया है इस चीज से कि इवन
कहता है कि अहमदी जो है, आम अहमदी, उसको तो हो सकता है कि मिर्जा साहब की तहरीर से, मिर्जा साहब के दावों से प्यार हो, लेकिन खानदान का आलिम यह है कि खानदान के नज़दीक अहमदियत मजहब की बुनियाद नहीं है, ये कुरान और हदीस की बुनियाद नहीं है, ये सिर्फ फैमिली बिजनेस है। क्योंकि ये जो मामला हुआ है, इसके ऊपर ये जायदाद की वजह से अमतुल वकील का इखराज हुआ है, और अमतुल वकील के साथ अहमदिया निज़ाम की जुल्म और नाइंसाफी की बुनियाद पर उसके खामन ने जमात छोड़ी है। कहने लगे कि जमात छोड़ना, कहते कि जमात छोड़ना इस चीज की बिना पर कि जी फैसला गलत हो गया, इस चीज की बुनियाद पर कि जी मेरे साथ जुल्म हुआ, इस चीज की बुनियाद पर कि जी फलां ने मेरा हक मार लिया, ये हो गया, ये इस अहमदियत की तालीम पे इसका असर नहीं पड़ता। लेकिन खानदान के लोगों ने जब इस चीज को इस तरह से लिया तो उन्होंने साबित कर दिया कि इस तालीम को तो हम मान ही नहीं रहे, इस तालीम को मानते होते तो अहमदियत को हम छोड़ते क्यों। उन्हें ना तालीम पे, ना मिर्जा साहब के दावों पे, किसी चीज पे कोई यकीन नहीं है। वरना वो कहते कि ठीक है मेरे साथ जुल्म हुआ है, ना इंसाफी हुई है, ठीक है मैं एक साइड पे खामोशी से बैठ जाता हूँ, ये करता हूँ, लेकिन उन्होंने कहा मैं जमात को छोड़ता हूँ। मिर्जा महमूद के ये अल्फाज जो है, आप वो खत पढ़िएगा, उसके आखिर में वो लिखते हैं कि मैं छोड़ता हूँ इस जमात को, कि मतलब आप लोग ना तो इंसाफ के तकाजों को पूरा कर रहे हैं, ना इस्लाम की तालीम पे चल रहे हैं, आप कोई ऐसा काम नहीं कर रहे। ये चीज कहते हुए खलीफा सानी के पोते ने जमात छोड़ने का ऐलान कर दिया, और जमात के जालिमाना निजाम ने उनकी पोती को ये कह के कि तुम इंसाफ मांगती हो और हम जब इंसाफ देते हैं तो तुम उस इंसाफ को मानती नहीं हो, हम तुम्हारा इखराज करते हैं। अब इस खातून का किस्सा सुन लीजिए। जो इतलात मुझे मिली हैं, खानदान का कोई बंदा या मिर्जा मसरूर इसको चैलेंज करना चाहे या कज़ा बोर्ड इसको चैलेंज करना चाहे, कर सकते हैं, लेकिन मैंने जो इतलात, मैं ये नहीं कह रहा कि मैंने अमतुल वकील की जुबानी सुना है या मिर्जा महमूद की जुबानी, नहीं, मैंने खानदान के लोगों से जितना भी पता किया है, उनसे जो इतलात मुझे मिली हैं, मैं वो बात कर रहा हूँ कि अमतुल वकील का अपने भाई, उनका भाई का मुझे नाम भी दिया गया था कि अहसन अहमद, हाँ, मिर्जा अहसन अहमद इनके भाई का नाम है। ये दो बहन भाइयों के दरमियान एक रकबा है ज़मीनी, ये जो इनका रब्बा के अंदर मस्जिद मुबारक की बैक साइड के ऊपर ये कसर खिलाफत का एक एरिया आता है, जहाँ पे इनके मिर्जा फैमिली के घराने हैं, जहाँ पे बाकायदा बैरियर्स अब लगे हुए हैं, वहाँ कोई जा नहीं सकता। कि ये इनका एक किसी ज़मीन के मतलब था प्लॉट, उसका कोई मुतनाज़ा था, और ये उसमें खातून चाह रही थी कि इस रकबे की पामाइश करवाई जाए। अब यहाँ पे अंदाजा करें कि कज़ा बोर्ड वाले कह रहे हैं कि जी पैमाइश हम अपनी मर्जी से करेंगे, और वो कह रही हैं कि बात सुने, एक न्यूट्रल थर्ड पर्सन लेके आते हैं, मैं लाती हूँ। अब उसके बारे में कहा गया जी वो पटवारी तो अहमदी नहीं होगा। अब मेरा सवाल यहाँ पे यह है कि क्या अहमदी पटवारी मर गए हैं, क्या अहमदियों में कोई पटवारी नहीं है। ये सिर्फ एक बहाना दिया गया कि कोई गैर अहमदी चूंकि हमारे इस इलाके में दाखिल नहीं हो सकता, इसलिए उससे नहीं, जो पैमाइश हम करेंगे तुम्हें वो माननी पड़ेगी। उस खातून ने कहा कि यह नाइंसाफी है। अब आप थोड़ी देर के लिए सोचें कि ये नाइंसाफी का इशारा किस तरफ है। ये जो कहते हैं कि ये इलाही जमात है, इसके काम करने वाले, इसका मुकर्रर करता खलीफा जो है वो अल्लाह का मुकर्रर करता है, और उसके जो नीचे कारकुनान है, उसके उहदेदारान जो हैं, उसके नामजद जो लोग हैं, ये कहते हैं कि वो खलीफा की नुमाइंदगी कर रहे होते हैं। अगर आप खलीफा का इनकार करोगे तो अल्लाह का इनकार करोगे, अगर आप उसके नुमाइंदों का, उसके ओहदेदारों का इनकार करोगे तो आप खलीफा का इनकार करोगे। ये बात देखें, इमोशनली आपको ब्लैकमेल, रिलीजियसली ब्लैकमेल किस तरह किया जाता है। अब जहां पे इंसाफ का तकाजा है, वहां पे अब दुनिया के सामने अंदाजा करें, वेस्ट के अंदर ये लोग बैठे हुए हैं, और ये दोनों, ये अमेरिका में रहते हैं, मियां बीवी, ये अमेरिकन जमात ने ये मतलब इसका सर्कुलर जो है आप देखेंगे मेरे फेसबुक पेज पे वो दिया हुआ कि ये वहां पे बैठ के अब थोड़ी देर के लिए ये अमेरिका की जमात ने सर्कुलर उनके एक्सपल्शन का अमतुल वकील का दिया है। अब इसी अमेरिका, यहाँ पे मैरीलैंड के अंदर, वाशिंगटन डीसी के अंदर नैन्सी पेलोसी को जब मिलते हैं, जब ये काशिफ चौधरी और कासम और दूसरे तीसरे ये जो खुरम शाह साहब जैसे लोग और जो और दीगर ये इनके प्रोपेगेंडा सोल्जर्स हैं,
یہ جب باتیں کرتے ہیں وہاں جا کے کہ دیکھیں جی ہمارے ساتھ یہ ڈسکریمنیشن، ہمارے ساتھ یہ وی آر دا ون اینڈ یٹ از دا ٹرو اسلام اینڈ وی آر دا ریئل ریپرزینٹیو آف اسلام، یہ آپ ان کو بتائیں گے کہ ہمارا جسٹس آف سسٹم جو ہے وہ یہ ہے؟ ہم اس طرح انصاف کرتے ہیں کہ اگر ایک فریق مطمئن نہیں ہے، اس کو کچھ تحفظات ہیں، اس کی ریزرویشنز ہیں، تو ہم اس کے دھتکار کے پھینک دیتے ہیں کہ نہیں جو ہم کہتے ہیں وہ یہ ویسٹ کے سامنے آپ رکھیں گے اپنا سسٹم۔ اگر آپ نے یہ سسٹم آف پیس، سسٹم آف جسٹس ویسٹ کے آگے رکھنا ہے، وہاں پہ بیٹھے بتائیے تو صحیح کہ ہم کر کیا رہے ہیں، پھر دیکھیے کہ آپ کے منہ پہ کیسا تماچا وہ لگاتے ہیں، کس طرح پھر آپ کی وہ تعریف کرتے ہیں۔ آپ جھوٹ اور دجل سے کہاں کہاں نہیں کام لے رہے، کیا کیا نہیں کر رہے۔ یہ ایک ایسی چیز ہے، یہ میں آپ سے عرض کر دوں، آج احمدیہ کلٹ ننگا ہو گیا ہے۔ جب میں نے اسی ضمن میں لندن رابطہ قائم کیا اور مسرور میاں کے دفتر سے یہ جاننا چاہا کہ یہ کیا ہے، تو وہاں سے مجھے جواب ملتا ہے کہ شیخ صاحب دیکھیں، آپ بہت کچھ اپنے آپ میں بڑے خوش ہوتے ہیں، آپ یہ سمجھتے ہیں جب آپ کو ایسی کوئی خبر ملتی ہے آپ کہتے ہیں بس احمدیت کو ہم نے ختم کر دیا اور یہ کر دیا اور وہ کر دیا۔ آپ یہ دیکھیں کہ ہم نے انصاف کی اعلیٰ مثال قائم کی ہے، اور حضور ان کی مراد مرزا مسرور ہیں کہ وہ کسی چیز کی پرواہ نہیں کرتے کہ چاہے کوئی بندہ جو ہے خلیفہ ثانی کی پوتی ہو یا پڑپوتی ہو، اور مرد جو ہے وہ پوتا یا پڑپوتا مرزا غلام احمد کا ہو، وہ کسی کی پرواہ نہیں، کسی کی حمایت نہیں، وہ انصاف کو مد نظر رکھتے ہیں۔ وہ بتاتے ہیں کہ مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے، میں وہ فیصلہ کروں گا جو صحیح ہوگا۔ اب یہ لفظ کہہ کے میں نے انہیں کہا کہ اگر آپ کریں گے اس پہ 2 منٹ میرے ساتھ بات کہ جی فیصلہ کروں گے جو صحیح ہوگا، کیا مرزا مسرور جانتے ہیں کہ اسلامک لا کیا ہے؟ کیا مرزا مسرور جانتے ہیں کہ انصاف کیسے کیا جاتا ہے، ان کو کیسے سنا جاتا ہے، فری کین کے اختیارات کیا ہوتے ہیں؟ چلیں جی دیکھیں چھوڑیں، یہ ویسے آپ جو کرتے ہیں، یہ جو چیزیں اٹھاتے ہیں ہمارے ساتھ نہیں چلیں گی، خلیفہ صاحب سب کچھ جانتے ہیں۔ میں نے کہا کیا جانتے ہیں؟ صرف یہ بتا دو کہ اس بیچاری عورت نے اگر تو یہ تقاضا کیا تھا کہ اس کی پیمائش کروائی جائے، تو آپ لوگوں نے کیوں نہیں پیمائش کروائی؟ اب کیوں آپ نے فورس کیا کہ نہیں جو ہم کہہ رہے ہیں وہ تسلیم کرو؟ اس بات کا ان کے پاس کوئی جواب نہیں تھا۔ اور مسرور میاں یہ ان کو ان ادر ورڈز دینا چاہ رہے ہیں کہ دیکھیں میری طاقت کیا ہے، میں کیا ہوں۔ اس کے لیے آپ امت الوکیل کے خامد مرزا محمود کا خط پڑھیے کہ وہ شخص جس طرح سے یہ چیزیں بتا رہا ہے، اور وہ اپنی بیوی کے بارے میں یہ گواہی دے رہا ہے، اندازہ کریں وہ اپنی بیوی کے بارے میں یہ گواہی دے رہا ہے کہ مسرور جس طرح تم اپنی ماں، ان کو پھوپھی ہیں اس کی ناصرہ بیگم جو تھی مسرور کی والدہ، وہ محمود کی پھوپھی، وہ کہتا ہے جس طرح پھوپھی جان کی تم عزت کرتے تھے، یعنی کہ تمہاری ماں کہ وہ نیک عورت تھی، یہ جو میری بیوی ہے یہ شروع سے نیک، پرہیزگار، دعا گو، نمازی، حتیٰ کہ یہ موسیہ ہے۔ کہتے میں جانتا ہوں، میرے بچے جانتے ہیں، لیکن مسرور تم نے کیا کیا ہے؟ اس عورت کے ساتھ ایک لفظ لگایا ہے اور تم نے اپنے کسی جذبے کی تسکین کی ہے، وہ یہ کہ یہ سزا یافتہ، کیونکہ احمدیہ کلٹ کے اندر جب ایسا سلسلہ ہوتا ہے تو پھر اس کو کہتے ہیں جی اس بندے کو سزا ملی ہوئی تھی نظام سے، جی یہ سزا یافتہ ہے، اس سے اب چندہ نہ لیا جائے، اس سے اب کسی محفل میں نہ اسے بلایا جائے، اس سے کوئی ملے نہ، اس سے کوئی بات نہیں کر سکتا۔ اب ان بچوں کو یہ ہے کہ وہ اپنی ماں سے نہیں بات کر سکتے، مل سکتے۔ کیسا انصاف ہے، یہ کیسا سسٹم ہے؟ شیم آن یو مسرور۔ مسرور مجھے معذرت کے ساتھ یہ بات کہنی پڑتی ہے، بڑے دکھ کے ساتھ یہ بات کہنی پڑتی ہے، یقین کرو تم تو ایک 5ویں کلاس کے طالب علم کی برابری بھی نہیں کر سکتے، نالائق انسان، تم کر کیا رہے ہو؟ اور اگر تمہارے علم کے بغیر یہ ہو رہا ہے، اس کی توثیق تم نے نہیں کی، تو اس دستار کو اتارو، پھینکو، تم اس کے حل نہیں ہو۔ اور اگر تم یہ جانتے ہوئے کر رہے ہو تو کون سا انصاف؟ کہو کہ میں انتقام لے رہا ہوں کسی وجہ سے بھی۔ یہاں میں ایک سوال مسرور کرنا چاہوں گا کہ کیا تم یہ سمجھ رہے تھے کہ تمہارے سسرال والے، تمہارے سالے جو ہیں محمود شاہ، جس کو تم اگلا خلیفہ بنانا چاہ رہے ہو، کیا یہ مرزا محمود اور امت الوکیل کسی دوسری مخالف پارٹی کے ممبران یا ان کو سپورٹ کرنے والوں میں سے تھے، جس کا تمہارے علم پتہ چل گیا اور تم نے ان سے یہ بدلہ لیا؟ مطلب کیا ہے، کیا تم ایک نمائندہ ہو، تم ایک
सच्ची है या झूठी है जमात, अपार्ट फ्रॉम दैट कि ये सच्ची है ये झूठी है, तुम मतलब 1-2 मिलियन लोगों की नुमाइंदगी कर रहे हो, तुम्हारा कुछ स्टेटस है, अपार्ट फ्रॉम दैट कि तुम नेक हो नहीं हो, तुम एजुकेट हो नहीं हो, जाहिल हो क्या हो, मतलब तुम उनको लीड कर रहे हो, कोई ना कोई तो तुम्हारा स्टेटस है ना। मगरब की दुनिया में जाते हो तो तुम वेलकम किए जाते हो, किस बुनियाद पे किए जाते हो? कोई अपनी जहानत की बुनियाद पे किए जाते हो, कोई अपनी शराफत की बुनियाद पे किए जाते हो, कोई अपनी खूबसूरती की बुनियाद पे किए नहीं, सिर्फ इसलिए कि तुम्हारे पीछे इतने जानवर लगे हुए हैं, गधे लगे हुए हैं, ये लोग जो तुम्हारे पीछे हैं, तुम्हारे मानने वाले जो है, ये सिर्फ उस वजह से। वेस्ट का सिर्फ एक क्राइटेरिया है, मैं तुम्हें बता दूं, अगर तुम्हारे इल्म में नहीं है, वेस्ट का सिर्फ एक क्राइटेरिया है कि वेस्ट उस शख्स को बाप अपना बनाता है जिसका वोट बैंक हो, जिससे वो ले सके। दुनिया के किसी मुल्क के अंदर भी जब ये तुम अपने ये प्रोवाइड करोगे कि ये मुलाजिम है तुम्हारे, ये बगैर किसी मेहनत मुआवजा के चार्ज किए हुए आपकी सड़कें भी साफ करेंगे, आपके काम भी करेंगे, दे आर वेरी हैप्पी, दे वुड लव यू, कि ऐसे लोग तो चाहिए होंगे। आज की दुनिया में कहाँ मिलते हैं? थर्ड वर्ल्ड रह गई है जिसके अंदर ये चीजें हैं, और दुनिया हर कोई इस चीज को कंडेम करता है, और तुम मजहब के नाम पे तुमने इन लोगों को गुलाम बना के रखा हुआ है। और ये लोग सिर्फ इस वजह से कि हमने जी खुदा के बनाए हुए को, खुदाई जमात को, और नाम आप लोग इस्लाम का कर रहे हो, जब आप नाम इस्लाम का इस्तेमाल कर रहे हो तो ये जो अहमदी लोग आपके पीछे लगे हुए हैं, जिनका कोई इल्म नहीं है, जिन्होंने कोई तहकीक नहीं की, जिन्होंने कतई तौर पे अहमदियत को पढ़ के सोच के समझ के बारज़ा और रग़बत नहीं माना, इन्होंने इनहेरिट किया हुआ है, वरासतन ये चीज़ ली हुई है, ये गुलाम इब्ने गुलाम है। ये लोग जो हैं ये इस तरह से तुम्हारे पीछे हैं। यहाँ पे मैं थोड़ी सी बात अपने मुसलमान उलमा से भी करना चाहूँगा कि देखें, बात सुनें। आप लोग इन बातों में तो बड़े शेर हैं कि जी ख़त्म नबूवत ज़िंदाबाद, और ये जलसा जी ख़त्म नबूवत के नाम पे ये जलसा हो रहा है, और इस फितने का जी कला कमा किया जाए जी, ये जो फितना कादियानियत, फितना मिर्ज़ाइयत है, इसको यूँ कर दें जी, इनको काफ़िर करार दे दें, इनका फलां कर दें। इन चीज़ों में तो आप बड़े होशियार हैं। सवाल ये है कि एकेडमिकली आप क्यों इनको चैलेंज नहीं करते? अब ये वेस्ट के अंदर बैठे हुए, ये सबसे बड़ी मिसाल है आपके पास, ये सामने पड़ा हुआ है लेटर, ये सामने पड़ा हुआ है उस खामिद का खत जो कह रहा है कि मैं नाइंसाफी की बुनियाद पर, और ये इस्लाम के नाम पे हो रहा है। तो आप वेस्ट को क्यों नहीं इस्लाम की असल शक्ल दिखाते कि ये तो फितना जो है इसका इस्लाम से ताल्लुक ही कोई नहीं है? क्यों? इस्लाम की असल टीचिंग ये है। लेकिन आपको तो अपने अय्याशियों से, अपने ऐश इशरत से फुर्सत नहीं है। मुझे पता है कि अब आपकी तोपों के रुख मेरी तरफ होंगे, मैं वेलकम करता हूँ चीज़ों को, लेकिन मुझे हुक्म है आज़ा, हुक्म आज़ा है, मैं आपके सामने ये सही बात आपके लिए करूँगा, ज़रूर करूँगा, कि आप लोग जो सोए पड़े, जो सिर्फ जुमे के खुतबे दे के, और आपको जब बुलाया जाए तो जाके जलसे जुलूसों में तकरीरें करके कह देते हैं जी हमने अपना फ़र्ज़ अदा कर दिया है। नो, या आप फ़र्ज़ नहीं अदा कर रहे, आप ज़्यादती कर रहे हैं, अपने फ़र्ज़ से कोताही कर रहे हैं, आप आंखें चुरा रहे हैं। आपको चाहिए कि आप दुनिया को बताएं कि इस्लाम का असल चेहरा क्या है, आप दुनिया को बताएं कि इस्लाम का निज़ाम अदल क्या है। ये जो इस्लाम के तशख़्ख़ुस को चोरी कर रहे हैं, ये जो इस्लाम की टीचिंग्स को ट्विस्ट कर रहे हैं, मरोड़ रहे हैं, तोड़ रहे हैं, ये इस्लाम के हामी नहीं, इस्लाम के दुश्मन है। ये आप पे फ़र्ज़ बनता है, ये आपको करना पड़ेगा। अगर आप नहीं करेंगे तो ये चीज़ है, अल्लाह ताला को किसी कौमों से प्यार नहीं होता, वो आपकी जगह कोई और ले आएगा। मिर्ज़ा मसरूर, मैं एक दफ़ा फिर आता हूँ, आपको अपने घर का अच्छी तरह से, जिन साहब से मैं बात कर रहा था आपके ख़ानदान में, मैं हैरान रह गया हूँ उनकी बात सुन के, यकीन करो मैं खुद मेरी रोंगटे खड़े हो गए। वो कहने लगे कि शेख साहब अगर आप चाहें तो इस पे पूरा प्रोग्राम करें कि यहाँ जिसे हम ख़ानदान मसीह मऊद और ख़ानदान नबूवत के नाम से हम याद करते हैं, उनके मुलाजमों के साथ क्या सलूक होता है। कहते हैं कभी इन पे प्रोग्राम करके देखें कि मुलाजमों की बच्चियों के साथ, कि कोई भी मिर्जा फैमिली का लौंडा जो है वो उठ के किसी भी जवान बच्ची होती हुई को बोसोखनार शुरू कर देता है, उसको सेक्सुअली हरास करना शुरू कर देते हैं, और कहते हैं कितनी मुलाजमाएं रेप हुई हैं। कहते हैं शेख साहब कभी इस पे करके देखिए। और फिर जो दूसरे मुलाजिम हैं आप उनको देखें, जो जो मतलब तनख्वाह लेते हैं, उनके साथ क्या होता है कि सारी जिंदगी इनका गुण गाते हैं, इनकी इस खिलाफत के लिए वो अपनी जान तक दे देते हैं। कहते जब रिटायर होते हैं तो उनको कहा जाता है खाली करो मकान, बाहर निकलो, अब हम नहीं जानते तुम्हें कौन है। और दो लफ्ज जब वो मरते हैं तो जी बड़ा ये मुखलिस था, बड़ा खिलाफत से इसको प्यार था, इसने अपनी जान लगाई थी, दैट्स इट, देयर यू गो। उनकी औलाद कहाँ जाती है, कहाँ मरती है, यू डोंट केयर।
یہ چند دن ہوئے چودھری حمیداللہ مسرور نے 7-8 منٹ دیے ہیں اس کے جنازے سے پہلے اس کی خوبیاں گنانے میں، یہ بتانے میں کہ اس شخص نے اپنی زندگی کے شب و روز کس طرح سے، لیکن ہے کیا، ملا کیا. اور اگر کوئی ناظر کسی چیز سے ان سے اختلاف کر جائے تو بالکل اسی طرح جیسے پاکستان کے تھانے دار کو ایک شہر کی آمد والی کو چوکی سے اٹھا کے ایک دور دراز علاقے میں، بنجر علاقے میں بھیج دیا جاتا ہے کہ چل سزا کے، تو اسی طرح ناظر کو ایک خاص اس شعبے سے ہٹا کے دوسرے شعبے میں ڈال دیا جاتا ہے اور اس کی جگہ پہ لا کے اپنا پسندیدہ بٹھا دیا جاتا ہے. وہ صاحب جو باتیں کر رہے تھے آنیسٹلی، اب مسعود کو شاید اندازہ ہو جائے کہ یہ کون بندہ ہو سکتا ہے وہ پہلے بھی خاندان کے اندر بولے ہوئے ہوں. پھر انہوں نے میرے ساتھ ملائیشیا کے ان لوگوں کا ذکر کیا کہ ان کے ساتھ جو کچھ ہو رہا ہے اس میں، جہاں پہ یہ کلٹ جو ہے ملائیشیا کے احمدیوں کے ساتھ جو زیادتیاں کر رہا ہے، لیکن میں اس میں ان احمدیوں کو بھی قصوروار گردانتا ہوں کہ یہ آنکھیں بند ہوئے صرف اپنے یورپ کی اور مغربی دنیا کی چاق و چمک کے پیچھے جا کے تو اپنے گھر بار چھوڑ کے اور پاکستان کو برا بلا کہہ کے جا کے کہیں بیٹھ گئے اور آج جس قسم کرسی کی حالت میں زندگی گزار رہے ہیں، یہ انہیں بھی اپنا آپ سوچنا ہوگا. لیکن اس کلٹ کو پھر آپ ابھی تک چندہ کیوں دیے جا رہے ہیں؟ نہ آپ کو کھانے کو ملتا ہے، نہ آپ کو پینے کو ملتا ہے، پھر بھی آپ سے یہ لے رہے ہیں. آپ سے زیادہ قابل رحم بندہ کوئی نہیں ہے. ملائیشیا کے ان احمدیوں کو آنکھیں کھولنی ہوگی، جاگنا ہوگا، اپنے آپ کو دیکھنا ہوگا. سلسلہ یہ ہے کہ دیکھیں، مردوں کی وکالت کوئی نہیں کیا کرتا، وکالت ہمیشہ زندوں کی ہوتی ہے. آپ میں تھوڑی ہمت پیدا کرنی ہوگی اپنے اندر، تو پھر بات بنے گی. جس طرح خلیفہ ثانی کے اس پوتے مرزا محمود احمد نے کی ہے کہ انف از انف، وہ اپنی بیوی کی، اپنے بچوں کی ماں کی یہ تضحیق، تذلیل، ذلت برداشت نہیں کر سکے اور انہوں نے کہا کہ میں چھوڑتا ہوں اس جماعت کو. اب یہ جماعت جو ہے، یہ سمجھ لیں، جو میں اس بات کے ساتھ اپنی گفتگو ختم کروں گا، پھر آپ لوگ جو سوال کرنا چاہیں جو ہو، عامر ان کے ساتھ لنک شیئر کر دیجیے گا، کہ یہ کوئی اسلام سے یا تعلیم سے نہیں ہے، یہ صرف خاندانی بزنس ہے. جیسے میں نے شروع میں بات کی ہے کہ اگر یہ اسلام ہوتا، اگر مرزا غلام احمد واقعتاً اللہ کی طرف سے ہوتے، یہ خلافت جو ہے، جی خلیفہ اللہ، یہ ان کا کوئی بھی تعلق ایسا صحیح اسلام اور اللہ سے ہوتا تو وہ شخص اس کو نہ چھوڑتا. اس بات سے وہ یہ کہتا کہ جو کچھ ہوا میں اس سے اختلاف کرتا ہوں لیکن میں جماعت کے ساتھ ہوں کیونکہ یہ سچ ہے. مطلب کوئی مسلمان جو ہے جب اس کے ساتھ زیادتی آپس میں ہو جاتی ہے یا وہ سمجھتا میرے ساتھ ظلم، تو وہ اسلام کو نہیں چھوڑتا. وہ اسلام کو نہیں چھوڑتا. وہ یہ نہیں کہتا کہ میں ملحد ہو رہا ہوں، میں کافر ہو رہا ہوں، میں یہودی ہو رہا ہوں. وہ اسلام کے ساتھ رہتا ہے کیونکہ اس میں اسلام کا کیا سلسلہ یہ ہے کہ آپ لوگوں کو، احمدیوں کو میں یہ عرض کر رہا ہوں، آپ کے جو بھی سوال ہیں، آپ کے جو بھی بات ہے، اور یقین کیجئے مجھے اپنی زندگی کا کوئی پتہ نہیں، کسی انسان کو بھی نہیں پتا، مجھے بھی نہیں پتا اپنی زندگی کا، لیکن میں نے جو ایک کام تھا، جب میں نے اس کے آثار دیکھے ہیں، جب میں نے اس چیز کو دیکھا ہے کہ ہاں یہ جو ایک میں نے بیج بویا تھا اس کی پل نکل آئی اور یہ پودے کی شکل میں اوپر آ گیا ہے، تو میں نے یہ جو ایکس این ڈی ایکس قادیانیز والا فورم جو ہے کہ وہ باہر نکلیں تو اپنے آپ کو کہیں اکیلے نہ محسوس کریں، یہ سارا سلسلہ جس کو لے کے آپ لوگوں نے اب آگے چلنا. آپ آئیں، آپ سارے، آپ جتنے بھی آتے ہیں، آپ بے شک آ کے اپنا ایک بنائیں سارا سلسلہ اور اپنے آپ کو اکٹھا کریں، ایک فورم پہ لے کے آئیں. آپ کو بنا بنایا فورم مل رہا ہے جو میں نے تیار کر دیا ہے. آپ اس کے اوپر یہ جو سوشل میڈیا پہ بہت سے ہمارے ایکس ایم بھی بیٹھے مطلب کام کر رہے ہیں اور آپ کے ہیلپ فل ہوں گے، یہ سارا کچھ آپ اکیلے نہیں ہوں گے. کوئی ڈرنے گھبرانے کی بات نہیں ہے. اگر کسی کو بھی کوئی سلسلہ ہے، کسی سلسلے میں بھی، یقین کیجئے دنیا کے کسی جگہ پہ بھی آپ ہوں، اگر آپ یہ سمجھے کہ جماعت آپ کے ساتھ یہ زیادتی کر رہی ہے یا یہ کلٹ یہ آپ کے ساتھ کر رہا ہے، یو ہیو جسٹ ٹو کانٹیکٹ می اینڈ کال می اینڈ لیٹ می نو دا ریالٹی. اب فیکٹس ہونے چاہیے، پلیز ڈونٹ کہ کوئی ایسی کہانی بنا کے میرے ساتھ نہ دی جائے. مطلب وہ چیز لے کے آئیں جو صحیح ہے اینڈ آل ہیلپ یو. اور دوسری بات، میں آپ سے چندہ نہیں مانگ رہا، میرا کوئی دعویٰ نہیں ہے، نہ میں مولوی، نہ میں مفتی، نہ میں مجدد، نہ مسیح موعود، نتھنگ. میں ایک عام انسان خادم. آپ سے کوئی چندہ نہیں، ماشاء اللہ. کوئی ایسی چیز نہیں.
शेख साहब इसी के सवाल साथ मेरा ये था सबसे पहला जी कि सर। क्या मुनकर हदीस चंदा नहीं लेते, ये क्या वजह है? ये मौलवी ही चंदा लेते हैं। अच्छा, ऑन अ लाइटर नोट, आमिर उसकी जस्ट टू वजह मेक ये यू है, स्माइल। नहीं जी सिर्फ शेख थोड़ा सा, साहब जी वो ये है कि ऑनेस्टली मैंने कनाडा के अंदर जितना भी काम किया है ना, मैं प्राइवेटली भी काम करता था ना, मतलब जिसे आप कहते हैं कैश पे काम करना, मैं उस अमाउंट को भी अपनी इनकम में साल के अखीर में डिक्लेयर किया करता था, मैं उस पे अल्लाह टैक्स दिया करता था। तो मुझे उसका अल्लाह पे बैक ये है कि हुकूमत मुझे पूरी तरह से मेरी पेंशन दे रही है, मेरी ओल्ड माशाल्लाह एज सारा कुछ मुझे मिल रहा है। आई एम वेरी हैप्पी विद द सिस्टम, मेरी जिंदगी बड़ी जी। पुरसकून है। जितनी सकीनत ऑनेस्ट टू गॉड मुझे इस कल्ट को छोड़ के मिली हुई है, आई विश कि मैं पहले अल्लाह दिन, लेकिन बहरहाल जो चीज थी जी। अल्लाह अकबर अल्लाह अकबर। शेख साहब अल्लाह ने भी हीरे जो है वो कोयले की कान में दबाए होते हैं, ठीक है ना शेख साहब? तो उस हीरे को ढूंढने के लिए मुंह को काला, हाथों को गंदा और पैरों को जख्मी करना पड़ता है, और कई लोगों की जानें जाती हैं, तब जाकर वो हीरा निकलता है और फिर कई लोगों की अल्लाह, जिंदगियों को बदल देता है। तो आप अल्लाह लोगों ताला को ने ये अपना एक बता सिस्टम दीजिए, बनाया हुआ है। ये लोगों को जी जी बता दीजिए कि किस तरह उन्होंने सवाल करना है मुझसे, तो वो किस लिंक जी। पे करें। कोई बहुत से लोग ऐसे शायद उन्हें ना पता हो, तो उन्हें वो हाँ, नहीं, दे नहीं, दें मैं कि दोबारा जी, जी, हाँ एग्ज़ैक्टली, एग्ज़ैक्टली। मैं ये बस जी जो है वो इसको ओपन मैंने कर दिया है, मैं लिंक वगैरह दोबारा दे थैंक देता हूँ। अच्छा, जो लोग नीचे आ रहे हैं ना, यू। इनमें एक हमारे ये दोस्त हैं, मुबश्शिर मिन्हाज साहब हैं, आई विल शाउट आउट देयर नेम्स। तो आपने जो क्वेश्चन करना है हज़रत, मैं आपको लिंक अभी दे रहा हूँ कमेंट के अंदर, आप कीजिएगा। अच्छा, इसके अलावा मुझे कुछ नए लोग ये पायस सोल जो हैं, सोल, अच्छा ओके, पायस सोल, सोल जो हैं, सो दीज़ पीपल आर लिविंग इन, अच्छा मैं लेता हूँ कमेंट्स को ना, मैं लेता हूँ आपके। ये गाली देने वाला भी होगा तो एक्सेप्टेबल है, कोई ऐसी बात नहीं है। नहीं, नहीं, मुझे मुझे तो सही बात ये है कि शेख साहब, मेरे पास नेकियां बहुत कम हैं, गुनाह ही गुनाह है, तो अगर वो गाली दे देता है तो मेरा फायदा है भाई, हैं? कल को मुझे उसका स्वाब मिल जाएगा। तो जी इसीलिए मैं तो बेहतर समझता हूँ कि कोई आए गाली देने के लिए तो उसको देने दी जाए, सुना जाए, एंजॉय किया जाए, जी, क्योंकि ये थैंक यू आपको सो अल्लाह मच। के रास्ते के लिए फी सबीलिल्लाह पढ़ रही है, कोई ऐसा मसला नहीं। अच्छा, पर हकीकत ये है कि शेख साहब पर्सनली मैं बताऊं, मुझे कभी भी गाली का कोई दुख नहीं लगा। सिर्फ ये होता है कि अगर अकेले में निकाल दें वो ज्यादा बेहतर है, पब्लिक में फिर दूसरी माएं बहनें, औरतें, खवातीन घर में लोग सुन रहे होते हैं तो वो बड़ा मुश्किल हो जाता है मामला। मिसाल के तौर पे आप मतलब मुझे पता है आप कहाँ रहते हैं और आप क्या हैं, कौन है। जिस मुल्क में आप में रहते हैं, आपके सामने औरतें जो हैं बेलिबास भी जा रही होती हैं, तो आप चाहें, आपकी मर्जी, तो आप उनको देख लें, नहीं चाहते तो नहीं देखते आप। इट्स इन योर पावर। सो ये ना देखें कि लोग क्या है, ऐसा मुझे मिलता है नहीं मिलता, नो। आप अपना देखें कि रास्ते में पड़ा हुआ पैसा आपका नहीं है, नहीं उठाए। और अगर सिस्टम ने ये चीज दी हुई है कि इसे उठा के लॉस्ट एंड फाउंड में डाल दे, तो बिल्कुल ठीक है, वहां दे दीजिए, वरना चले जाइए। यू शुड नॉट पे, कोई और पे कर लेगा तो करता रहे, आप उसकी जिम्मेदार नहीं है। आई होप कि यू गॉट माई पॉइंट। कि एक कौम के बारे में ना बसा औकात एक प्रोपेगेंडा किया जाता है, एक बयानिया क्रिएट किया जाता है, एक लेयर तैयार की जाती है, फिर जैसे तैसे कहते रहो, उनके बारे में एक राय कायम रहती है। कादियानियों के साथ मसला ये हुआ है कि जितना झूठ बोलो उतना कम है, यानी दुनिया के जितने उयूब हैं वो कादियानियों के अंदर डाल दो, तो कोई आपको रोकेगा नहीं, कोई आपका हाथ नहीं पकड़ेगा आप झूठ बोल रहे हो। शेख साहब के अंदर मैंने ये आदत देखी है, ये अल्लाह के फजल से, आप जैतून एफएम लाइव में अपनी बात नहीं कर रहा, मैं चैनल की बात कर रहा हूँ, मैं कौन होता हूँ। यहाँ पर अल्लाह के फजल से हमने एक माहौल बनाया हुआ है कि अगर कादियानियों के अंदर कोई ऐब है जो हकीकत पर मबनी है, जो उनमें पाया जाता है तालीमात में, उसका जिक्र किया जाए, जो नहीं है उसकी नफी की जाए। ये नहीं है अच्छा कुछ जो कहते हैं वो जो कुरान ही और है, वो जो उनका पूरा का पूरा सिस्टम ही है, मतलब ये इसे कहते हैं बुग़्ज़, हसद। इस्लाम ने किसी की तालीमात से नफरत करने को कहा है, किसी की जात से और किसी के उसके वजूद से नहीं। बहरहाल इतना काफी है। ब्रिलियंट स्टफ। मैं बस थोड़ी सी चीज़ ऐड करना चाहूँगा। जिस तरह शेख साहब ने कहा कि एकेडमिकली इन लोगों को जवाब देना चाहिए, और बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो पास में भी हुई हैं और अब भी जारी हैं, तो जुल्म जारी है, तो आवाज़ उठानी चाहिए। मैं थोड़ी सी कुछ चीज़ों पर तवज्जो दिलाना चाहता हूँ। आप चाहे 125 साल पीछे चले जाएं, ये जो एमडी हैं, इन्होंने ही जो ये मौलवी पैदा हुए हैं, जो फ्रेंचाइज ये चली है, मनी लॉन्ड्रिंग भी इन्होंने इंट्रोड्यूस करवाई, और ये जितने मौलवियों की फ्रेंचाइज है इन्होंने इंट्रोड्यूस कराई, हीट इन्होंने शुरू किया, उन्होंने उसका जवाब दिया। तो एक्चुअली ये दोनों ही बेनिफिशरीज हैं। जो अगर आप देखें बीच में जो कॉमन आदमी है, शेख साहब की तरह, मेरी तरह, या और जिन बेचारों को इन तकलीफों से गुजरना पड़ रहा है, वो तो दोनों तरफ से ही लूजर है।
ان کا تو ہاتھ کوئی بھی نہیں پکڑ رہا. اور جیسے عامر بھائی آپ نے کہا کہ احمدی ایکس احمدیز یا احمدیز بہت جلدی انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. وی آر ناٹ اسٹوپڈ, وی آر ویری انٹیلیجنٹ, وی ویل ڈو سیڈ انڈرسٹینڈ ویل سیڈ ریلیجن, وی ڈو انڈرسٹینڈ آل دوز تھنگس. اور ہم ان ملکوں میں آ کے انڈرسٹینڈ کرتے ہیں. بات یہ ہے کہ ہم ٹریپ ہوئے ہوئے ہیں, ہمارے بزرگ پھنسے ہوئے ہیں, ہمارے بچے پھنسے ہوئے ہیں, رشتے دار پھنسے ہوئے ہیں. جب آپ دونوں طرف سے کوئی ہمارا ہاتھ نہیں پکڑے گا تو کون ریسکیو کرے گا؟ چلیں ٹھیک ہے, ہم مل جل کے ایک دوسرے کی مدد کر رہے ہیں, کرنے کی کوشش کرتے ہیں, لیکن اگر آپ دیکھیں یہ دونوں بینیفیشریز ہیں اور دونوں ہی ہیٹ کو پروموٹ کرتے ہیں. تو بس یہی میں تھینک یہی یو کہنا چاہوں گا. آپ دیکھ لیں تھینک یو. ساری منی لانڈرنگ میں انوالو ہیں, ساری مدرسوں میں ان ساری چیزوں میں انوالو ہیں یہ سب. تو ٹھیک بس ہوگا. یہی میں کہوں گا, تھینک آپ یو. بہت اچھا کام کریں, اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے. اچھا شیخ صاحب سے میرا ایک سوال ہے. اکثر ہمارا احمدیز کے ساتھ واسطہ پڑھتے ہیں, ان سے ہم یہ سوال جواب کرتے ہیں سوشل میڈیا پہ, جو ہمیں غور نظر آتا ہے, ہمیں ہر چیز کلیئر ہوتی ہے. ہم ان سے وہی باتیں کرتے ہیں جو ہم آپ لوگوں سے سنتے ہیں, یا شمس بھائی کا چینل ہے یا دوسرے تیسرے ہیں. تو جب ہر چیز کلیئر ہو جاتی ہے تو اینڈ پہ احمدیز ہم سے ایک ہی سوال کرتے ہیں کہ جب ہماری اگر جماعت ہر کریں جھوٹی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کو ختم کیوں نہیں کر دیتے؟ مطلب یہ چل کیوں رہی ہے؟ اگر جھوٹی ہوتی تو یہ ختم ہو چکی ہوتی اب تک. اوکے اس کے بارے میں شیخ صاحب سے سوال ہے کہ یہ ٹھیک ہوگا. کیا ٹھیک جواب ہے بنتا ہے اس کا؟ ٹھیک ہے. عرفان میاں, سب سے پہلی بات, اللہ تعالیٰ نے کہیں نہیں کہا کہ میں جھوٹے کو ہلاک کر دیتا ہوں, مار دیتا ہوں, کوئی ایسی چیز ہو جاتی. ان کا انجام کیا ہوگا, انجام کار ان کے ساتھ کیا سلوک ہوگا, اس کی تو اللہ تعالیٰ بات کرتا ہے. لیکن اگر کوئی شخص جھوٹ بولتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا اسی پہ گلا نہیں گھونٹ دیتا. ایسی کوئی بات نہیں. آپ تھوڑا سا اپنے شعور کو استعمال کرتے ہوئے یہ دیکھ لیں کہ among the 8 billion peoples, 8 ارب لوگوں میں سے صرف 1.8 بلین مسلمان ہیں. باقی سارے جو ہیں وہ غیر مسلم ہیں, جس میں بے دین, عیسائی, ہندو سب کچھ آ جاتے ہیں. اب آپ ان کو سچا تو نہیں سمجھتے, تو اس کا مطلب وہ سارے مر جانے چاہیے. اگر یہ چیز ایسی ہے, یہ مطلب ان جو احمدی لوگ ایک ایسی بات, غلط بات, جھوٹی بات منسوخ کر رہے ہیں یا جس کو وہ سمجھ نہیں سکے. قرآن نے جو چیز دی ہوئی ہے وہ یہ کہا ہے کہ جھوٹا جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوتا, اس کی کامیابی نہیں ہے. کامیاب میرے رسول رہیں گے, میرے رسول غالب رہیں گے. میننگ از دیٹ ون کہ اب ہم لٹرلی اس چیز کو لے لیں اور ہم کہیں دیکھیں جی کہ اللہ کے رسول تو فلاں جی ان کے تو اتنے فالوور تھے. ان کے کہنے کا مقصد ہے کہ رسول کیا لے کے آتے تھے, اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس کے ادیان تعلیم لے کے آتے. وہ تعلیم ہمیشہ سے سچی, جس کو فائنلائز کر کے قرآن کی شکل میں دے دیا گیا, اس کو کوئی دنیا کی طاقت چیلنج نہیں کر سکتی. آج تک اس کی ایک ورڈز کے برابر کوئی چیز نہیں لائی جا سکتی. تو یہ چیزیں سمجھنے کی ہیں. وہ صرف اور صرف آپ کو اس چیز پہ نہ کوئی ان کے پاس جواب ہونے کی شکل میں آپ کے سامنے یہ بات رکھ دیتے ہیں کہ دیکھیں اگر جھوٹے ہوتے تو ہم ختم ہو جاتے. کیوں ختم ہو جاتے بھائی؟ تم نے تو اپنے انجام کار کو پہنچنا ہے. تو پھر وائی دا ڈے آف ججمنٹ, اگر آج ہی جہاں پہ آپ کو مار دیا گیا تو پھر اس دن کیا ہوگا؟ آپ کو تو اس دن کے لیے دیکھو جو مجھے دیدہ عبرت نگاہ ہو آپ لوگوں نے بننا ہے. ان احمدیوں کو سمجھنا چاہیے کہ یہ جواب جو ہے یہ صحیح. جی عامر. اچھا, یہ میرے پیارے دوست جس نے سوال پوچھا تھا کہ جب بھی قادیانی احمدی دوستوں سے بات ہوتی ہے تو وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر ہم جھوٹے ہوتے تو کیوں اتنے ملکوں میں پھیل جاتے, ابھی تک ختم کیوں نہ ہوتے. تو یہ شیخ صاحب اور میرے کوشچن آنسر سیشن ہوا ہے 12 موسٹ آسک کوسچنز جو ہیں, FAQs, فریکوینٹلی آسک کوسچن فرام جماعت احمدیہ ٹو مسلمز. اس میں شیخ صاحب نے 12 بہت بڑے سوالات مجھ سے رکھے ہیں. ان 12 کے 12 کے جوابات ہم نے دیے ہیں, کوشش کی ہے, اور ان کے شارٹ کلپس بنائے ہیں. یہ لنک میں نے کمنٹس کے اندر دے دیا ہے لائیو, اس کو آپ جا کر دیکھ سکتے ہیں. اس میں نے ڈیٹیل سے بات کی ہے. ایک چیز ابھی فی الحال پھکی کے لیے صرف اتنی بات لے لیں کہ اگر بچے رہنا اور پھلتے پھولتے رہنا یہی سچائی کی اور صداقت کی علامت ہے تو میرے بھائی قادیانیت کو کیوں مانیں, ہم شیطان اور ابلیس کو کیوں نہ مان لیں, جو ہر بندے کی رگ رگ میں بستا ہے اور رہے گا بھی قیامت تک. نہ اس کا ویزا لگنا پڑتا ہے, نہ اس کو ازالم لینا پڑتا ہے, نہ اس کو ریفیوجی بننا پڑتا ہے, نہ اس کو خلیفہ صاحب کی بیعت کرنی پڑتی ہے. وہ آپ کے ساتھ ہی پیدا ہوتا ہے, آپ کو تباہ و برباد کر کے آپ کے ساتھ ہی چلا جاتا ہے. ٹھیک ہو گیا پیارے بھائی؟
تو پھر شیطان کو مانے. ان احمدی دوستوں کو یہ کہیں. چل السلام علیکم شیخ صاحب. ڈو دیز ناظرین یعنی جو ناظر ہوتے ہیں صاحبان آر ہائیلی پیڈ؟ جی شیخ صاحب. اس بالکل ہائیلی پیڈ آپ یوں کہہ لیں کہ ان کا فل پیکج ہوتا ہے کہ ہر طرح کی ان کو فیسلٹیز ہوتی ہیں. ان کو مطلب آپ یہاں تک اندازہ کر لیں کہ ہر ناظر کو گاڑی ملتی ہے. مطلب پاکستان میں یہ جو مسلمان علماء حضرات ہیں ان کے تو ماننے سننے چاہنے والے ان کو مطلب دیتے ہیں. تو یہاں پہ ان کا جو ہے اس سسٹم کے اندر سے ان لوگوں کی رہائش، ان لوگوں کی میڈیکل، ان کے سفر، ہر چیز جو ہوتی ہے، ایون فارن ٹرپس وغیرہ ہر چیز جو ہوتی ہے پیڈ ہے. سو جس ملک میں رہتے ہیں ٹھیک. اس ملک کے لحاظ سے جو ہائیسٹ پے ہوتی ہے وہ ان کو ملتی ہے. اور شیخ صاحب جی سوری جی اچھا انہی کا دوسرا سوال جو ہے وہ یہ ہے کہ سو دیز پیپل آر لیونگ جماعت آن دا پراپرٹی ڈسپیوٹس یعنی پراپرٹی کے مسئلے ہیں جائیدادوں کے، ناٹ آن دا بیسس آف ریسرچ آف ٹیچنگز آف احمدیت. یہی میں نے عرض کی تھی. بالکل صحیح یہ جن کا سوال ہے، بالکل صحیح ان کا سوال کہ یہی بات میں نے عرض کی کہ وہ لوگ جو ہیں وہ ان کو احمدیت انہوں نے وراثتاً دی اور اس پہ چلے. ان کو اس سے کوئی غرض نہیں تھی کہ ہم کیا ہیں کیا نہیں ہیں. انہوں نے بالکل اس عام دیہات کے مسلمان مرد اور عورت کی طرح جو بیچارے صبح شام حلال کی کمائی کرتے ہیں، روزگار اپنا دیکھتے ہیں، مزدوری کرتے ہیں اور نماز پڑھی نہ پڑھی، نہ موقع ملا تو نہ سی تو، لیکن بڑی تسکین زندگی، یہ بالکل اس لیول کے مذہبی طور پہ ہوتے ہیں. لیکن ان کی لالچ یہ ہوتی ہے کہ چونکہ ہم مسلمان کہلاتے ہیں لیکن ہم ان کے ساتھ اس لیے رہیں گے کہ یہاں سے مفادات یہ ہیں. نمبر ایک. نمبر دو، ان میں سے پہلی چیز ہے کہ ناظر کوئی نہیں. یہ جو میں نے بتایا کہ یہ مرزا غلام احمد کے پڑپوتے اور پڑپوتی ہیں. جو خلیفہ ثانی مرزا بشیر الدین محمود مرزا غلام احمد کا بیٹا تھا اس کے بیٹے کے مطلب آگے بات چل رہی ہے. سو ان کے آگے بچوں کی بات چل رہی ہے. یہ امریکہ میں رہائش پذیر ہیں. جائیداد ان کو، اگر وہ سوال کرنے والے احمدی ہیں، ان کی جائیداد سے، میرے ماں باپ کی جائیداد سے جس کا حصہ مجھے ملنا تھا، یہ اس کے بدلے میں یہ سارا کچھ کھا رہے ہیں. جب مرزا بشیر الدین محمود نے یہ کہا تھا کہ قادیان کی جائیداد کے کلیم داخل نہیں کرنے کیونکہ ہم نے واپس قادیان آنا ہے، جس کے لیے اس شخص نے باقاعدہ طور پہ آج بھی وہ کتبہ موجود ہے ربوہ کے قبرستان میں کہ ان قبروں کو یہ فرض ہے ہر احمدی کا کہ وہ قادیان پہنچائے، ان قبروں کو وہاں جا کے دفن کرے. آپ اندازہ کر لیں کہ وہ خود تو جانا چاہتا تھا، پھر مرنے کے بعد مطلب اس نے کہا ہے، جب اس کی والدہ چونکہ اس کی زندگی میں فوت ہو گئی تھی نصرت جہاں بیگم، تو ان کہا ہوا ہے کہ اس کو مرزا غلام احمد کی بیوی کو اور خاندان مسیح موعود مرزا غلام احمد کو یہ جماعت پہ فرض ہے ہر احمدی پہ کہ ان کی لاشوں کو وہاں لے کے جا کے دفنایا جائے. تو یہ لوگ جو ہیں یہ اس طرح سے ان کو صرف اور صرف جائیداد سے، پیسے سے، ان چیزوں سے تعلق واسطہ ہے. ان کو قطعی طور پہ اگر آپ مرزا رفیق کا انٹرویو سن لیجئے جس میں نے اس سے سوال کیا تھا کہ جی یہ خلیفہ، تو اس نے کہا تھا کہ ہاں مطلب انہوں نے خلیفوں نے مطلب پڑھا ہے لیکن دہرائی نہیں کی. مقصد اس کا تھا کہ مطلب ونس دے ریڈ اٹ، لیکن نہیں، سب نے ایسا نہیں. مسرور کے بارے میں تو اس نے کہا اس کو تو پتہ ہی کچھ نہیں ہے، آپ کو ضرور سنیے گا. اس میں وہ کون ہے؟ وہ مرزا بشیر الدین محمود کا ہی بیٹا مجھ سے بات کر رہا ہے. جی بہت شکریہ شیخ صاحب. اس حوالے سے میں بھی یہ چیز کہنا چاہوں گا کہ حقیقت یہ ہے کہ جب کوئی جماعت اپنے آؤٹ لک جو ہوتا ہے ان کا، اس کو وہ کمرشل میں لے آتی ہے، چندے اور وہ ان طریقے سے استعمال کرتی ہے، تو حقیقت یہ ہے کہ ان کے ممبر و محراب سے اور ان کے مکتب اور جو کیا اس کو کہنا چاہیے، جو ان کے جو مکتب ہیں ان جگہوں سے شیخ صاحب پھر تعلیمات احمدیت نہیں سنائی دیتی، ان کا ذکر ہی نہیں ہوتا. یہی وجہ ہے کہ عام احمدی سے جب ہم پوچھتے ہیں، بات ہوتی ہے، تو ان کو پتہ ہی نہیں ہے کہ مرزا صاحب کے کلیمز کیا ہیں. کیوں؟ کیونکہ تعلیمات احمدیہ کے اوپر تو بات ہی نہیں کی گئی. تو یہ جو دوست تھے پائس سول جو ہیں، یہ سوال کر رہے تھے کہ بھئی وہ جو ہے نا اپنا، اس کا مطلب ہے پراپرٹی کے ایشوز ہیں. بھئی ساری گیم دھندا ہی پیسے کا ہے، سارا تعلیمات کا کچھ چکر ہی نہیں ہے، تو اختلاف کہاں سے بالکل ہوگا؟
एग्जैक्टली जी अब देखें शेख साहब की जो खुद स्टोरी है उससे ही आप अंदाजा कर लें, वो एक आपके सामने एक टेस्ट, जिसे लिटमस टेस्ट कहते हैं, वो आपके सामने एक टेस्ट है, केस स्टडी जिसे कहते हैं, टेस्ट स्टडी, वो आपके सामने है कि शेख साहब ने इंतजामी अमूर से इख्तलाफ करते हुए जब अलहदगी इख्तियार की, जिसको वो कभी भी छुपाते नहीं है, वो कहते हैं बाद में मैंने पढ़ना शुरू किया तो मेरे आप जमीन जो है वो खिसक गई, ये क्या चक्कर है। अब हकीकत ये है कि फिर जब उन्होंने पढ़ना शुरू किया पता चला तो तालीमात का जिक्र, और मैंने ये चीज सोची है शेख साहब की, ये क्यों तालीमात अहमदिया जो है उसका वो पढ़ाते नहीं है, उसकी वजह क्या है। उसकी वजह यह है कि इन्होंने, मिर्जा साहब ने सिर्फ और सिर्फ तालीमात अहमदिया बुनियाद एक अलहदा तहजीब और तमद्दुन और मुआशरे और ग्रोह के तौर पर, एक कल्ट के तौर पर रखी थी। आगे जब इन्होंने सर्वाइवल की बारी आई ना पाकिस्तान बनने के बाद, इनको तो इनके जहन में था कि पता नहीं अंग्रेज यहां से जाएगा ही नहीं जाएगा, ठीक है ना जी, जैसे कई जो उधर कहीं को नहीं पता था बात कहीं कहीं निकल जाएगी, तो इनको यह था कि घोड़ा जाएगा नहीं यहाँ से। जब वो चला गया तो इनको पता चला अब तो बका की जंग है, पीछे रह गए मुसलमान, ठीक है जी। और फिर जब पाकिस्तान बना तो फिर गई तबाही। इन्होंने उस वक्त बका की खातिर तालीमात अहमदिया को खुडे लाइन लगाया, ठीक है जी, और बजाहिर तौर पर अपने आउटलुक के अंदर यह जाहिर करना शुरू किया, जिस तरह आप शेख साहब पकड़ते हैं कि खलीफा साहब जो है ना वो खुतबात जुमा के अंदर असहाब की तारीख बयान कर रहे हैं, सीरत असहाब, ठीक है जी, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत को रीप्रोड्यूस कर रहे हैं, बायोग्राफी को। क्यों? अपने एंगल क्योंकि से वो ये अपने बहुत एंगल बड़ी से साजिश जिसकी तरफ बहुत बड़ी इशारा साजिश कर थी रहे। सॉरी जी मुझे अगर एक लफ्ज कह लेने जी दिया, मैं बहुत अच्छी बात की आपने। ये जो चीज है ये हमारे मुसलमान उलमा को, ये जो एकेडमिक काम करते हैं, खुदारा ये इस चीज को समझे, ये कल्ट जो है सहाबाए आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीख दोबारा लिख रहा है। और उसमें हो क्या रहा है, आप इसके खुतबात उठा के देख लें, ये बदरी साहबा के जो खुतबात जिस पे दे रहा है मसरूर, इनको उठा के देखें, उसमें वाकया बयान करता है, कोट करता है कि तारीख ये बताती है, फिर उसको कहता है लेकिन खलीफा सानी ये लिखते हैं, मिर्जा बशीर अहमद जो मुसन्नफ सीरतुल बादी वो ये कहता है, फलां ये कहता है। अब ये जो कह रहा है, ये जो अपना दे रहा है, ये तारीख बन रही है कि बदरी साहबा की तारीख क्या है, हम जो दे रहे हैं, जो ये बता रहे हैं। क्यों? अहमदियत इज द ट्रू इस्लाम। आप इस साजिश को समझे खुदारा, ये जो नारे खत्म नबूवत के लगाने वाले हैं, सॉरी ठीक है, आपने किसी ने गोली मारनी है मुझे मारे हैं, ये जो खत्म नबूवत के आप पैसे खाते हैं आप लोग, ये जो सिलसिले आपने इतने बड़े बड़े पगड़ बांध रखे हुए हैं और गाड़ियां नीचे रखी हुई हैं, ये जो एकेडमिक काम है वो काम करें। शेख साहब आप जेलस होते हैं, उनके पास गाड़ियां आपके पास नहीं है। नहीं आमिर, मेरे पास एक नहीं दो हैं। बिल्कुल अल्लाह सलामत रखे। ना बताया करें ना, फिर मौलवी फिर गुस्सा करते हैं, वो कहते हैं ये देखो इसके पास 2 गाड़ियां। अच्छा, मैं मेरा मतलब कहने का है कि ये चीजें इनके देखने की है, मॉनिटर करें इनको। मैं इनको ये सीरत कॉन्फ्रेंसेस और ये सारी चीजें होती हैं, इन चीजों के ऊपर काम करने की अशद जरूरत है। मुझे आप ही के तवस्सुत से ये चीज मेरे इल्म में आई थी। हकीकत यह है कि मैं भी इस चीज को नजरअंदाज कर रहा था। ये बड़ी हसास चीज है कि जब आपकी तारीख और आपकी सीरत को रीप्रोड्यूस और उसमें बेसिकली फैब्रिकेट कर रहा है वो चीजों को, वो उसमें जो है ना वो टोटे ऐड कर रहा है उसके अंदर, उसमें तरोपे लगा रहा है, जिसको ठेठ देसी जुबान के अंदर मैं नहीं, आज जो हम बिखरे हुए हैं, अहले तशरीह कुछ और लेके बैठा हुआ है, हत्ता कि हदीसें तक, मतलब वो ये कि जी ये मेरी हदीस है, ये तेरी हदीस है, ये हमारी है, ये तुम्हारी है, तारीख ये हमारी है, ये तुम्हारी है। वो इंसान एक है, दीन एक है, तारीखें हमने 36 इकट्ठी कर ली हैं। वो बंदा है खुदा के नजारे। जैसे अभी मुबशर बिन हाज साहब ने ये जो मतलब सवाल किया था मुझसे, ये मेरे बड़े अच्छे अहमदी दोस्त थे, वो यही कह रहे हैं कि मैं आज से पहले से आपसे सवाल करता चला आ रहा हूँ। तो मैं उन्हें ये कहता हूँ कि आप कोई सोसाइटी क्यों देखते हो? अगर आप इस्लाम ढूंढना चाहते हो, कुरान आपके हाथ में है, दैट्स इट, बात खत्म। अब उसमें से वो चीज ये बिल्कुल है कि सारा कुछ लगा हुआ है, तो आप उसमें से लो। आपने क्यों किसी को, जो भाई नहीं वो दावा करता है तो उसको मानना है? पहले ये तो देखो कुरान किसी को दावे की इजाजत देता है या नहीं देता? सिलसिला ये ठीक हो गया। ये याद रखें, मुझे जितने अहमदी हजरात नजर आए हैं ना, जो कि अंदर पढ़ रहे हैं, लिख रहे हैं, मैंने ये चीज फील की है। अब शेख साहब इसकी तस्दीक कर देंगे मुझे, वो सामने बैठे हैं, बुजुर्ग हैं हमारे, उनको पता है बेहतर, वो इनकी नफ्सियात और इनके अंदर के सिस्टम को समझते हैं। मैंने जो फील किया है अभी तक, जो मेरा वो ये है कि जमात के सिस्टम को कोई एतराज नहीं है कि आप मिर्जा साहब के बारे में क्या अकीदा रख रहे हैं। आप उनको नबी मानो ना मानो, आप इमाम मेहदी मानो ना मानो,
آپ ان کو مجدد مانو نہ مانو، مگر آپ نے خلیفہ کے ہاتھ پر بیعت کرنی ہے، اور جو چندے کا سسٹم ہے اور جو پورا ایک پروٹوکول ہے اس کو فالو کرنا ہے، تو آپ اس جماعت کا حصہ رہیں گے، وگرنہ یو ول بی ککڈ آؤٹ. Yeah, ٹھیک ہے، تو اس کا well, مطلب یہ ہے کہ تعلیمات کا اختلاف تو سرے سے رہا ہی نہیں، کیونکہ جماعت کی جو بنیاد ہے وہ تعلیمات رہی ہی نہیں، وہ ایک ایسا سسٹم ہو گیا ہے جو کلٹ کی شکل اختیار کر گیا ہے کہ جناب ایک بابا جی ہیں، گاڈ فادر ہیں، ان کے ہاتھ پر آپ نے بیعت کرنی ہے، دیٹس اٹ، اس سسٹم پر چلو. دیٹس واٹ آئی فیل. اچھا شیخ صاحب، میں ایک سوال دوست نے یہاں پوچھا تھا، یہ کہتے ہیں جی پلیز گیو دا سولوشن فار دا قادیانیز ہو وانٹ ٹو ریورٹ بیک ٹو اسلام بیکاز دے آر افریڈ آف بینگ کاسٹ اوے اینڈ ریونج آف قادیانی کلٹ. اس پر میں ضرور دینا چاہ رہا تھا کہ شیخ صاحب نے جیسے ذکر کیا ہے، یہ ای میل ہے ایکس قادیانی ویلفیئر فورم @gmail.com، ایک فارم جو ہے اس کو کریٹ کر دیا گیا ہے. اس کا جو رجسٹریشن فارم ہے وہ آج میں نے بیٹھ کر تیار کیا ہے، اللہ کے فضل سے اس کو میں کوشش کروں گا ایڈیٹیبل PDF فارم میں کریٹ کروں، اگر نہیں تو پھر اس کو پرنٹیبل فارم کے اندر کریٹ کروں میں. اور جن دوست احباب جو ایکس قادیانی ایکس احمدی دوست ہیں، یا ایون جو قادیانی اور احمدی ابھی تک ہیں اندر اور وہ اس پر کام کرنا چاہ رہے ہیں، ان کو کچھ ایشوز ہیں، سوشل ایشوز ہیں، کچھ مورل ایشوز ہیں، کچھ ریلیجس ایشوز ہیں، وہ ڈسکس کرنا چاہتے ہیں، وہ اس پر ای میل کریں. وہاں سے ہم لوگ ان کو واٹس ایپ پر ان کا باقاعدہ وہ سارا ڈیٹیل ہے وہ لیں گے، اور یہ ڈیٹیل ٹاپ سیکرٹ ہے، کانفیڈینشیل ہے، اس میں کوئی ایسی چیز ایک حرف بھی اور ایک نقطہ بھی جو ہے اس کو شیئر کرنا ایکس قادیانی ویلفیئر فارم اپنے اوپر حرام سمجھتا ہے. تو آپ اس کے اوپر اپنا ڈیٹا دیں، ڈیٹیل دیں، میں فارم جو ہے وہ قریب شیئر کرنے والا ہوں، ای میل کروں گا اور واٹس ایپ بھی کر دوں گا، تو آپ اس کو فل کر ہمارے ساتھ جڑیں. انشاءاللہ آپ کو پتا چلے گا کہ دعوت و تبلیغ سے بڑھ کر کسی چیز کے اوپر کام ہو رہا ہے انشاءاللہ اللہ کے فضل سے. تو یہ آپ کی بات کا جواب تھا. احمدی حضرات ہیں، وہ بیچارے جو مظلوم ہیں، وہ چاہتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی کہ آپ اتنے عرصے سے یہ کام کر رہے ہیں تو ہماری آواز آپ بنے ہوئے ہیں، تو یہ بھی مسئلہ لے کے جائیں، وہ بھی. اس میں خاص طور پہ ملائیشیا کے لوگوں کا ہے، اور میرے پاس بڑے میسیجز ریکارڈڈ ہیں آئے ہوئے. میں اب ان سے یہ صرف عرض کر دوں کہ میں فاروق کا انتظار کر رہا ہوں، کیونکہ وہ ہمارے اصل ہیں جو ہمارا مواد تیار کرتے ہیں چیزوں کو. اب یہ ذمہ داری چونکہ عامر پہ بہت زیادہ بوجھ آ جاتا ہے، مطلب بہت مسائل زیادہ کا اور چیزوں کا. آنےسٹلی شیخ صاحب، بڑی شیخ صاحب میں بڑی سوری بات مشکل. آپ کی کاٹ رہا ہوں، جی میں سوری بات آپ کی کاٹ رہا ہوں، اس میں یہ چیز بتانا چاہتا ہوں، واقعی کافی برڈن میں ویری فرسٹ ٹائم ان مائی لائف میں فیل کر رہا ہوں کہ میں بہت سی چیزوں کے اندر اپنے آپ کو الجھا ہوا ہوں، اور پھر کچھ فیملی کے معاملات بھی ہیں، پھر کچھ اپنی جاب بھی دیکھنی ہے، تو ان چیزوں کے اندر کافی الجھا ہوا ہوں. مگر میں اللہ تعالیٰ سے توفیق مانگتا ہوں کہ اللہ اگر تو اس قابل سمجھتا ہے کہ تو اپنے دین کے کام کو اس خاکسار، اس گناہ گار، اس بڑے جاہل کے تھوڑا سا وسیلے سے اگر لوگوں کے تک کوئی بات میری زبان سے پہنچ جاتی ہے، میرے مولا تو مجھے توفیق بھی دے، میرے لیے اپنے اسباب پیدا کر، میرے لیے آسانی کر، تاکہ میں ان چیزوں میں ذریعہ بن سکوں. میں کوئی علم لے کے، کوئی فلیگ لے کے، کوئی چودھری، میں کوئی پگڑ باندھ کے میں آگے کوئی چیمپئن نہیں بننا چاہتا، میں ذریعہ بن جاؤں، مٹی ہو جاؤں، مٹ جاؤں، مجھے کوئی جانتا بھی نہ ہو، مگر کسی زمانے کے اندر میں نے کسی کے لیے کام آ گیا ہوں، میرے لیے یہی کافی ہے. بہت بس یہ میں چاہتا ہوں. شیخ صاحب over to you. سو سلسلہ یہ ہے کہ میں ضرور مطلب ان لوگوں پہ، اور یہ جو مطلب پسا ہوا طبقہ ہے احمدیہ کلٹ کے اندر، میں بالکل ان کے اوپر پروگرام کرنے کو، اور میرے پاس مطلب بہت سے یہ مجھے میسیجز ہیں ان لوگوں کے. میں ضرور، میری پوری ہمدردی ہے آپ کے ساتھ، اور میں آواز اٹھاؤں گا کہ یہ جو رہ گئے باتیں وہ بھی کروں گا انشاءاللہ. لیکن اس کے لیے فاروق کا انتظار ہے. فاروق ہمارا نوجوان ذرا اپنے مسائل سے اور اپنے کاموں سے فارغ ہو لے، جو کہ مجھے امید ہے کہ ہفتہ 10 دن میں انشاءاللہ وہ فارغ ہو جائے گا. تو پھر بھرپور طریقے سے ہم لوگ اس چیز کو لے کے چلیں گے، کیونکہ ساتھ میں اور بھی کام شروع کیے ہیں، اور عامر کے اوپر تو بہت زیادہ وزن ہے. یہ جو سارا سلسلہ اس کو دیا ہے، خاص طور پہ ایکس قادیانیز کے حوالے کا. یہاں پہ میں ضرور یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ غالباً کل یا پرسوں وہ شمس پروگرام میں آئے تو وہ بات کر رہے تھے کہ جی ہماری چینل کا بھی ذکر کیا کریں، بات کیا کریں جہاں پہ بھی وہ سلسلہ. دیکھیں میرے نزدیک کوئی بھی شخص جو ہے نا، یہ کوئی میری دکانداری نہیں ہے کہ میں اگر کروں میرے گاہک ادھر نہ چلے جائیں، میری روزی ادھر نہ چلی جائے، ایسی کوئی چیز نہیں ہے. مجھے کسی کی چینل پہ جا کے بات کرنے میں کوئی آر نہیں ہے، لیکن ایز لانگ ایز کہ جب آپ محسوس کریں if you will ask me to come definitely میں اسے کوئی انکار نہیں کروں گا. لیکن میں اپنے طور پہ مطلب خواہ میں کسی کے پروگرام میں دخل اندازی بالکل نہیں کرتا. آپ نے دیکھا ہوگا میں کسی دوسرے کے پروگرام میں نہیں جاتا، صرف اس لیے کہ ان کے کر رہے ہیں وہ اپنا بڑا اچھا ہے. بٹ if they think that I should come
एंड आई शुड गिव सम कमेंट, या इस चीज़ पे मैं अपना, तो उस चीज़ पे मैं कोई ऐसा नहीं हूँ कि उनको कहूँ मैं नहीं आऊँगा, ये है वो है, मैं बहुत बड़ी चीज़ हूँ, ऐसी बात कतई तौर पे नहीं है। मैं जैसे जैतून पे हूँ वैसे ही मैं उनके साथ में हूँ। सो एनी टाइम इफ दे वांट आई विल बी देयर। ये चीज़ मतलब मैं उनको सिर्फ बताना चाहता था। बाकी आप लोग काम कर रहे हैं, काम करते चले जाइए। सिर्फ ये एक बात कहूँगा कि ये जो बहस मुबाहस से मनाजरे हैं, टू बी ऑनेस्ट, मतलब ठीक है आप पसंद करते हैं ज़रूर करें। मैं अगर एक चीज़ सजेस्ट कर रहा हूँ तो मेरी सजेशन की हद तक है, मतलब दिस इज़ नॉट माई ऑर्डर, दिस इज़ नॉट दैट वन कि मैं आपको फोर्स कर रहा हूँ कि आप छोड़ दें। लेकिन मैं समझता हूँ कि ये जो चीज़ें हैं इसकी बजाय जो काम है आप उनके मसाइल को सामने लेके आइए, आप उन चीज़ों को हाईलाइट कीजिए जो ये कल्ट जो है जो जातियाँ कर रहा है, उन चीज़ों को लेके आइए सामने लेके, या जिन मसाइल को एक्सएमडीज जो निकलने वाले लोग हैं जो अभी बैठे हुए एज पे हैं उनके लिए किस तरह आसान बनाया जा सकता है, इसको मिलजुल के अपने तौर पे आप कर सकते हैं, बड़ी अच्छी बात है। ये काम करना चाहिए, ये कंस्ट्रक्टिव, ये मैं आपको जरूर एडवाइस करूंगा। इसी के साथ इजाजत चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।